3 हफ्ते गुजर गए, शहर में सस्ते आटे की सप्लाई बहाल ना हुई। दुकानों और स्टोरों से 10 और 20 किलो वाले थैले गायब। शहरी महंगा आटा खरीदने पर मजबूर, हुकूमत बेहिसी के खिलाफ फट पड़ी। अंडे का फंडा, मुर्गी के साथ अंडों की कीमतें भी बढ़ने लगी। एक अंडा 24 रुपए का, दर्जन 286 के हो गए। नाश्ता पॉइंट्स और होटल्स पर उबला हुआ अंडा 30 रुपए का बिकने लगा। फ्राई अंडे के 40 रुपए वसूल, गरम मसाले भी 10 रुपए फी पैकेट महंगे। वजीर आला किराए का तैयारा नहीं उड़ा सकेंगे। महकमा खजाना ने रेंट पर जहाज लेने की समरी पर एतराज लगा दिया। महकमा कानून से राय तलब, पेपरा रूल्स मांग लिए। महकमा खजाना ने जहाज के किराए के लिए फंड जारी नहीं किए। सप्लीमेंट्री ग्रांट पर पाबंदी के बावजूद गुजरात पर अरबों के फंड निसार। गुजरात और मंडी बहाउद्दीन के लिए मजीद 4 अरब 37 करोड़ मंजूर। दोनों शहरों के लिए मंजूर शुदा बजट 120 अरब तक जा पहुंचा। करीम ब्लॉक अंडरपास मंसूबा मुश्किलात का शिकार, महकमा खजाना का फंड देने से इनकार। LDA को अपने ज़राए आमदन से अंडरपास बनाने की हिदायत। उधर गंगाराम हस्पताल के मदर एंड चाइल्ड ब्लॉक के लिए 50, मियो हस्पताल ऑपरेशन थिएटर के लिए 14.5 करोड़ जारी। PIC को भी फंड मिल गए। इंसानियत के खिदमतगारों की हौसला अफजाई, शेख एजाज डायलिसिस यूनिट जिना अस्पताल के अमले में बोनस तकसीम। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर एजाज कहते हैं सालाना 50,000 डायलिसिस होते हैं। अल्लाह के करम से इंफेक्शन रेट 0 है। जस्टिस शाहिद करीम का दौरा तिब्बी मयार को काबिल सताइश करार दे दिया। प्रिंसिपल प्रोफेसर नदीम हफीज भट्ट, MS डॉक्टर अमजद भी हमरा थे। PTI सरकार की अदम तवज्जुही, हस्पतालों में इंटरव्यू के बावजूद तैनातियां इल्तवा का शिकार। 15 टीचिंग हस्पतालों में मुस्तकिल MS ना लगे। सर्विसेज हस्पताल गंगाराम जनरल मियां मुंशी में MS का होता खाली। यकी गेट और लेडी एचिसन हस्पताल में भी मुस्तकिल MS नहीं। पंजाब लिक्विडेशन बोर्ड की 606 किनाल अराजी की गलत निशानदही, मौजा मीरपुरा में मलकियत का महल वकूफ तब्दील। लाखों एकड़ सरकारी अराजी हाउसिंग सोसाइटीज के इस्तेमाल में होने का इंकशाफ। हरबंसपुरा में सरकारी अराजी पर कब्जे की इंक्वायरी का रिकॉर्ड, एंटी करप्शन हेडक्वार्टर्स तलब। कितनी गाड़ियां पकड़ी, कितनी नीलाम की, बाकी गाड़ियां कहां हैं? कस्टम्स इन्फोर्समेंट ने 5 साल रिकॉर्ड की छानबीन शुरू कर दी। पकड़ी गई गाड़ियों का ऑडिट शुरू। कस्टम्स वेयर हाउसेज में मौजूद गाड़ियों का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया। हफ्ते में 3 दिन छुट्टी का फार्मूला काम कर गया। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर आ गया। फजाई आलूदगी की मजमूई शरह 223 रिकॉर्ड। पाकिस्तान इंजीनियरिंग सर्विसेज 357 और अमेरिकन लाइफ स्टेप स्कूल के खिलाफ AQI 357 रहा। पंजाब यूनिवर्सिटी ने BCom के नताइज का ऐलान कर दिया। पार्ट 1 में 2711 उम्मीदवार पास हुए। कामयाबी का तनासुब 18.58% रहा। BCom पार्ट 2 के 3931 उम्मीदवार कामयाब, 34.67% तलबा पास हुए। मैट्रिक के दूसरे सालाना इम्तिहान के नताइज का ऐलान। पुलिस के 5 बड़े अफसरान के तकर्रो तबादले। डॉक्टर रजा तनवीर SP कैंट ऑपरेशन तैनात। इर्तजा कुमैल का सदर डवीन तबादला। शाजिया सरवर SP सिक्योरिटी स्पेशल ब्रांच तैनात हुई। फैसल गुलजार एडिशनल डायरेक्टर SPU मुकर्रर। डॉक्टर अशरफ निजामी PMA लाहौर के बिला मुकाबला सदर मुंतखब। डॉक्टर शाहिद मलिक जनरल सेक्रेटरी। प्रोफेसर खालिद महमूद नायब सदर मुंतखब। डॉक्टर अनब शहजादी खातून नायब सदर। डॉक्टर वाजिद अली फाइनेंस सेक्रेटरी। डॉक्टर रियाज जुल्करनैन ज्वाइंट सेक्रेटरी मुकर्रर। इमरान खान का लाहौर में रहना शहरियों को भारी पड़ गया। जमान पार्क में सिक्योरिटी के नाम पर रुकावटों के बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। कैनाल रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। शहरियों को मंजिल तक पहुंचने में मुश्किलात का सामना। वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक का कैंट स्टेशन का दौरा। चीन से आने वाली नई कोचेस का मुआयना किया।
افسران نے دستیاب سہولیات بتائیں۔ خواجہ سعد رفیق کی افسران کو کوچز کی دیکھ بھال اور صفائی یقینی بنانے کی ہدایت۔ 7ویں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سی ای اوز ہیلتھ کانفرنس صوبائی وزیر صحت سیکرٹری صحت نے صدارت کی۔ ای پی آئی ٹی بی کنٹرول، ہیپاٹائٹس ایڈز کنٹرول پروگرامز کے ڈائریکٹرز کی بریفنگ۔ ہسپتالوں میں ویکسین، ادویات اور ایکس رے الٹرا ساؤنڈ کی سہولیات یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں سمپوزیم، گورننس، مالیاتی چیلنجز اور بہترین عملی اشتراک پر اظہار خیال۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے صدارت کی۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد نظام الدین، پروفیسر ڈاکٹر سرفراز خورشید اور دیگر شریک۔ اوورسیز پاکستانیز کے نمائندوں کے لیے تربیتی ورکشاپ، وائس چیئرمین پنجاب اوورسیز طارق محمود الحسن نے صدارت کی۔ عمر سرفراز چیمہ، مسرت جمشید چیمہ سمیت دیگر شخصیات شریک۔ لاہور بار کے انتخابات کے لیے مہم تیز۔ ماڈل ٹاؤن میں نائب صدر کے امیدوار ہادی حسین بھٹی کے اعزاز میں عشائیہ۔ منیر حسین بھٹی، عمر وقاص وڑائچ، حسن جاوید ملک کی شرکت۔ چودھری زبیر گجر، نعیم چوہان، مقصود کھوکر سمیت دیگر وکلاء ہیں۔ فزیشین ریونیو گروپ پاکستان کے 7ویں آفس کا افتتاح۔ کالج روڈ، امیر چوک پر جدید عمارت کا فیتہ کاٹا گیا۔ سی ای او منصور احمد کہتے ہیں نئے دفتر سے 1500 افراد کو روزگار ملا۔ ملازمتوں کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ادارہ تعلیم و آگاہی کے تحت لائف سکلز فار کڈز کی اختتامی تقریب۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو۔ مال روڈ دلہا اسٹریٹ کے نومنتخب عہدیداروں کی حلف برداری۔ صدر مال روڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن سہیل محمود بٹ نے حلف لیا۔ شیخ محمد عاقل۔ لاہور کالج ویمن یونیورسٹی میں جینڈر اور سوشل سائنسز پر کانفرنس۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر بشرا مرزا نے صدارت کی۔ ڈاکٹر محمد افضل، ڈاکٹر اسرار اجمل، مظفر عباس سمیت دیگر کی شرکت۔ محکمہ سیاحت کے پروگرام ورثہ کیمرہ کی آنکھ سے کا 7واں چیپٹر مقبرہ جہانگیر، نور جہاں اور آصف جاہ کے مقبرے کی سیر۔ بہترین تصویر کشی پر فوٹوگرافرز میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ داتا ہجویری فٹ بال کلب نے کیمپس یونائیٹڈ کو شکست دے دی۔ دوسرے میچ میں ریئل لاہور نے باٹھ کلب کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 6-0 سے ہرا دیا۔ چبرجی ایگلیٹس ون ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ، شاہ کمال کلب نے شائننگ کلب کو 109 رن سے ہرا دیا۔ حمزہ احمد نے شاندار 76 رنز بنائے۔ ادھر ماڈل ٹاؤن کرکٹ کلب نے پاک لائنز اکیڈمی کو دوستانہ میچ میں 2 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 159 رنز کا ہدف 8 وکٹوں پر حاصل کیا۔ اداکار افضال احمد کی یاد میں تعزیتی ریفرنس۔ فلاک میں تقریب، ہدایت کار سید نور، شہزاد رفیق، جرار رضوی، میغا شریک۔ ڈاکٹر سہرا صدف، ناصر ادیب، الطاف حسین کا مرحوم کو خراج عقیدت۔